अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद इरफान, अफान हेल्थ सेंटर रायगढ़ से। मेरी ज़्यादातर एक्सपर्टीज़ बेऔलादी इनफर्टिलिटी के हवाले से है, इसलिए मेरी ज़्यादातर वीडियोस हैं वो इनफर्टिलिटी के हवाले से ही मैं अपलोड करता हूँ अपने चैनल के ऊपर। बेऔलादी के जो मेजर काजेज़ हैं उसमें अगर हम इसको दो तरह से डिवाइड करें, एंडोस्पर्मिया और ओलिगोस्पर्मिया में, तो ज़्यादातर मुझे जो केसेस आते हैं वो एंडोस्पर्मिया के होते हैं और वो पेशेंट्स बहुत ज़्यादा अपना ट्रीटमेंट ले चुके होते हैं। उसकी वजह एक तो फाइंडिंग का प्रॉपर ना होना है, बैरियर्स का प्रॉपर तौर पे ना जांच सकना है डॉक्टर के लिए, तो अक्सर मरीज़ उसमें परेशान हुए होते हैं और अक्सर मरीज़ उसमें दिल बर्दाश्ता भी हो चुके होते हैं। तो आज इंशाल्लाह हम जिस मौजू पे थोड़ा सा आपके साथ मैं इंशाल्लाह बात करूँगा वो एंडोस्पर्मिया की एक ख़ास वजह, मेजर इसमें 3 वजह मैं समझता हूँ होती हैं। इसके अलावा छोटी छोटी काफ़ी ज़्यादा वजूहत होती हैं। तो 3 मेजर जो वजह है उसमें एक तो गनोरिया है, जिसके ऊपर में एक मुकम्मल लेक्चर मेरा मौजूद है मेरे चैनल के ऊपर, वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा हाइड्रोसील, और तीसरा जो मेजर इसकी काज है एंडोस्पर्मिया की वो वेरिकोसील है। तो ये डोपलर अल्ट्रासाउंड जब हम लोग करवाते हैं किसी भी पेशेंट का स्क्रोटम का, तो उसमें ये चीज़ हमें पता चलती है कि पेशेंट के स्क्रोटम के अंदर टेस्टिकल्स में वेरिकोसील का इशू है। वेरिकोसील क्या है और किस तरह होती है और उसके लिए क्या ज़रूरी एहतियात और क्या खाना पीना है, आज इंशाल्लाह इस वीडियो के में इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगा। किसी भी इंसानी जिस्म के अंदर ऑर्गन को ज़िंदा रहने के लिए एक ख़ास तरतीब है ब्लड की जो उसको ज़िंदा रखती है। मतलब एक साइड से ब्लड आता है और उस ऑर्गन से होता हुआ दूसरी साइड से वो ब्लड वापस चला जाता है। तो वेरिकोसील असल में बेसिकली जब आपके टेस्टिकल्स के अंदर खून का बहाव होता है, खून आता है और दूसरी तरफ साइड से उसने वापस जाना होता है, तो किसी ब्लॉकेज की वजह से या वेंस के बेंड हो जाने की वजह से या किसी और वजह से वो खून प्रॉपर तौर पे पूरा वापस नहीं जा पाता और कुछ खून आपका टेस्टिकल्स के अंदर रुकना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी वेंस में खून का जमाव आना शुरू हो जाता है, उसमें खून बढ़ना शुरू हो जाता है और आपकी वेंस फूलना शुरू हो जाती हैं। क्योंकि स्पर्म के ज़िंदा रहने के लिए अल्लाह वहदहु ला शरीक ने टेस्टिकल्स के अंदर टेस्टिकल्स को ज़रूरी जो इन्वायरमेंट और ज़रूरी टेम्परेचर है उसके लिए वो बहुत ज़्यादा वजह बनता है आपके स्पर्म के ज़िंदा रहने की। इसलिए इंसानी जिस्म का अंदरूनी टेम्परेचर आपके टेस्टिकल्स का जो टेम्परेचर है उसके साथ मैच नहीं करता, इसलिए अल्लाह ने इंसान के जो टेस्टिकल्स हैं वो इंसानी जिस्म के बाहर रखे हैं और उसके अंदर आपके स्पर्म ज़िंदा रहते हैं। तो आपकी ये ब्लड के ज़्यादा यहाँ पे रुकने की वजह से आपके जो टेस्टिकल्स का टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके स्पर्म या तो उनकी प्रोडक्शन ही नहीं होती या अगर प्रोडक्शन होती है तो वो वहाँ पे डेड रहते हैं, अपनी लाइफ को कायम नहीं रख पाते। तो जिन लोगों के अंदर ये वेरिकोसील का इशू हो जाता है और डायग्नोस हो जाता है आपके डॉपलर अल्ट्रासाउंड के अंदर, तो उसके लिए मेडिसिन में डॉक्टर्स ज़्यादा सजेशन देते हैं इसको ऑपरेशन की, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ इसका विदाउट ऑपरेशन इसका मुकम्मल ट्रीटमेंट मौजूद है और बहुत सहल, आसान और इकोनॉमिकल है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेडिसिन खाने से ही आपकी वेरिकोसील बेहतर हो सकती है, क्योंकि ब्लॉकेज है बेसिकली वो ब्लॉकेज रिमूव हो जाती है। उसके लिए ज़रूरी कुछ एहतियात है जो वेरिकोसील के पेशेंट्स को करनी चाहिए, वो इंशाल्लाह मैं आपके साथ अभी शेयर करता हूँ। तो जिस पेशेंट को वेरिकोसील का मसला हो वो इन तमाम चीज़ों से बचे और जो मैं डाइट बता रहा हूँ इंशाल्लाह वो डाइट खाए, तो मेडिसिन का इफ़ेक्ट ज़्यादा तेज़ हो सकता है और आपकी जो ट्रीटमेंट का ड्यूरेशन है वो कम से कम हो जाएगा। सबसे पहले तो जो वेरिकोसील का पेशेंट है उसमें उसको तंबाकू नशी वैसे ही इंसानी जिस्म के लिए बहुत ज़्यादा मुज़र है, लेकिन दूसरी तौर पे वेरिकोसील पेशेंट के लिए तंबाकू नशी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। वेरिकोसील के पेशेंट को बिल्कुल भी तंबाकू नशी नहीं करनी चाहिए और इसके साथ साथ कॉफ़ी भी और चाय भी वेरिकोसील के पेशेंट को नुकसान दे सकती है। इसके अलावा शराब की अगर हम बात करें तो इंसानी जिस्म के ऊपर बहुत ज़्यादा मुज़र असरात रखती है शराब, ख़ुसूसी तौर पे किडनी पेशेंट के लिए, लीवर पेशेंट के लिए, और उसके साथ साथ जिस पेशेंट को वेरिकोसील का मसला है उसको बिल्कुल भी शराब के नज़दीक नहीं जाना चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके वर्किंग आवर्स की, तो अगर आप 3 से 4 घंटे लगातार खड़े रह के किसी जगह पे काम करते हैं तो आपको इतना लंबा वहाँ पे खड़े नहीं रहना और आपको चाहिए कि आप 2 से ढाई घंटे ज़्यादा से ज़्यादा खड़े रहें और उसके बाद थोड़ा सा चलें फिरें, रिलैक्स करें, या कम से कम 2 से 4 मिनट 10 मिनट तक आप बैठ के वहाँ पे सुकून करें, ताकि आपकी जो ब्लड की सर्कुलेशन है वो वहाँ पे ब्लॉक ही ना रहे, बल्कि कुछ ना कुछ उसके अंदर जो ब्लड की सर्कुलेशन है प्रॉपर बेहतर हो सके और कुछ जो ब्लड आपका आ रहा है उसमें वापसी के चांस भी बढ़ जाए।
اس کے علاوہ اگر آپ زیادہ دیر بیٹھتے ہیں، جیسے آپ کا ٹیبل ورک ہے، آپ آفس ورک کرتے ہیں، تو آفس ورک کرنے والے بندے کو بھی بہت زیادہ لمبا 2 سے 3 گھنٹے لگاتار نہیں بیٹھنا چاہیے. اس کو کسی نہ کسی بہانے سے لیگس کی، ٹھیک ہے، اور آپ کے جو بٹوین لیگس ہیں اس کو تھوڑی سی موومنٹ کرنی چاہیے. اور اس کو اگر پاسبل ہو تو اس کو تھوڑا سا ہوا میں رکھنا چاہیے، ہوا لگوانی چاہیے. اگر یہ آفس میں ممکن نہیں ہے تو کم سے کم آپ چلیں ضرور ہر 2 سے 2.5 گھنٹے کے بعد. لگاتار 4 سے 5 گھنٹے آپ اگر بیٹھیں گے تو آپ کی یہ بلڈ کی سرکولیشن تو آلریڈی متاثر ہے، تو مزید متاثر ہونے کا اس میں امکان موجود ہے. اسی طرح اگر آپ کا ویٹ بہت زیادہ ہے تو اپنے ویٹ کو ریڈیوس کریے. اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہوگا تو ڈیفینیٹلی آپ کی جو بلڈ کی سرکولیشن آلریڈی متاثر ہے تو مزید متاثر ہونے کا خدشہ اس میں موجود ہے. ایک اہم بات ان لوگوں کے لیے، جوانوں کے لیے جو ویٹ لفٹنگ کرتے ہیں، اگر آپ کو ویریکوسیل کا ایشو ہے تو کائنڈلی ویٹ لفٹنگ نہیں کرنی ہے آپ نے بالکل بھی. اگر آپ کا وزن زیادہ ہے تو اس کے لیے کچھ ڈائٹ پلان ہے، ڈائٹ پلان کے اوپر چلیے. اس میں آپ کا کچھ خاص ایکسرسائزز ہیں انشاءاللہ ویریکوسیل کے متعلق. میں انشاءاللہ وہ اپنی نیکسٹ ویڈیو کے اندر وہ ایکسرسائز بھی آپ کو بتاؤں گا کہ آپ وہ والی ایکسرسائز کریے. اس میں آپ کا ویٹ بھی لوز ہو سکتا ہے اور آپ کی جو ویریکوسیل کا ایشو ہے اس کے اندر بھی خاطر خواہ کمی آ جائے گی انشاءاللہ. اس کے علاوہ ویریکوسیل کے پیشنٹ کو جو بہت اہم بات ہے، قبض نہیں کسی بھی شکل میں ہونی چاہیے. ویریکوسیل کو پیشنٹ کو یہ بہت ضروری ہے کہ اس کو پخانہ آسانی کے ساتھ آئے. اگر وہ قبض اس کو ہوگی، اس کو زور لگے گا اور پریشر بڑھے گا. پریشر پڑنے کی وجہ سے آپ کی اس مرض کے اندر مزید اضافہ ہونے کے خدشات موجود ہیں، امکان موجود ہیں. تو کائنڈلی جس بندے کو ویریکوسیل کا مسئلہ ہو اس کو قبض نہیں ہونی چاہیے. بلڈ پریشر آپ کا نہیں بڑھنا چاہیے، آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہنا چاہیے. اس کے لیے آپ کو پراپر ڈائٹ پلان کرنی چاہیے، اپنی کھانے پینے کی روٹین کو بہتر کرنا چاہیے. جس روٹین میں آپ کھانا لے رہے ہیں تو کائنڈلی آپ کا بلڈ پریشر بھی نہیں بڑھنا چاہیے. اسی طرح اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے آپ کے کڈنی ایشو کی وجہ سے، کڈنی اسٹون کی وجہ سے، یہاں پہ انفیکشن کی وجہ سے آپ کا پیشاب کرتے وقت زور لگتا ہے، تو یہ معاملہ بھی نہیں ہونا چاہیے. آپ کا پیشاب بھی روٹین کے ساتھ اس کا فلو بہترین طریقے سے ہونا چاہیے. یہ تو کچھ وہ چیزیں تھیں جو آپ کو زندگی کے اندر نہیں کرنی اگر آپ کو ویریکوسیل کا مسئلہ ہے. تو کچھ ڈائٹ ہے اس میں جو منصوبی طور پہ پیشنٹ کو لینی چاہیے. ویڈیو زیادہ ہونے کی وجہ، لمبی ہونے کی وجہ سے میں اس کو اختصار کے ساتھ بیان کروں گا تاکہ آپ اس کو سمجھ سکیں. اس میں اینٹی آکسیڈنٹ چیزیں آپ کو لینی بہت ضروری ہے. ڈرائی فروٹ لینا چاہیے. اس میں چیا سیڈز لے لیں، بیسل سیڈز لے لیں، ٹھیک ہے. اس میں بادام اچھی چیز ہے، کاجو اچھی چیز ہے، وہ آپ لے سکتے ہیں ایک خاص مقدار کے اندر، بہت زیادہ مقدار کے اندر نہیں. ایک بہت زیادہ ضروری اہم بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، یہ ہے کہ جو ویریکوسیل کے پیشنٹس ہیں اس کو اپنی جو انڈر گارمنٹس ہیں اس کے اوپر بہت زیادہ غور کرنا چاہیے. ایک تو آپ کا جو انڈر ویئر ہے وہ بہت زیادہ موٹا نہیں، موٹے کپڑے کا نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. سافٹ سا کپڑا ہو، ٹھیک ہے. جس میں 2 بڑی اہم چیزیں ہیں. ایک تو تاکہ آپ اس طرح کا کپڑا یوز کریں کہ آپ کا انڈر ویئر آپ کے ٹیسٹیکلز کے وزن کو اٹھا کے رکھے، نہ کہ وہ اس کو نیچے ہینگ کر دے، نیچے لٹکا دے. اس کو اٹھا کے رکھے تاکہ اس میں جو نیچے کی طرف جھکاؤ ہے اور وینس کے اندر جو پریشر پڑ رہا ہے اس کے اندر بہتری آ سکے. تیسرا، وہ اتنا موٹا نہیں ہونا چاہیے کہ بالکل بھی اس میں ہوادار نہ ہو، یا آپ کے بہت زیادہ ٹائٹ انڈر ویئر نہیں آپ نے یوز کرنے، ٹھیک ہے. آپ کو اس کی سلیکشن کے لیے بہت دھیان رکھنا ہے کہ آپ کو ایسا انڈر ویئر نہیں یوز کرنا جس کے اندر بالکل بھی آپ کے جو ٹیسٹیکلز ہیں وہ جکڑے جائیں، یا ایسے آپ کا انڈر ویئر نہ ہو جس کے ساتھ بھی آپ کے بالکل جو ٹیسٹیکل ہے بالکل لٹک جائیں. نارمل سا ہو، لچکدار ہو، اور اس میں زیادہ آپ کے اس میں گرفت نہ کرتا ہو آپ کے ٹیسٹیکلز کو اوپر. تو یہ کچھ ضروری احتیاط تھی ویریکوسیل کے پیشنٹ کے لیے. اور کچھ ٹریٹمنٹ کے حوالے سے انشاءاللہ بھی ایک ویڈیو میں بناؤں گا. تو اگر آپ کو ویریکوسیل کا مسئلہ ہے تو میرا نمبر آپ کے سامنے ہے، آپ انشاءاللہ میرے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. اس کا سہل آسان اور انشاءاللہ بہت زیادہ اکنامیکل ہمارے پاس ٹریٹمنٹ موجود ہے. آپ انشاءاللہ آپ ہمارے سے رابطہ کریں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.